बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 10 मई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और जस्टिस मंसूर अली शाह बेंच के अहकामात पर अमल दरामद शुरू हो गया है और हुकूमती इत्तेहाद के 27 मेंबरान असम्बली को मुअत्तल कर दिया है। बहुत अहम पेशरफ सामने आई है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जो आज बहुत अहम इजलास था और वहाँ भी चूँकि वहाँ मखसूस नशिस्तें सिरे से नहीं हैं और इजलास में जो फ़ैसले किए गए हैं उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और सिंध हाई कोर्ट का एक अहम फ़ैसला, और इसमें मैं आपको बताऊंगा कि गवर्नर जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के गवर्नर बने हैं उन्होंने इजलास बुलाने से इनकार कर दिया था। स्पीकर ने गवर्नर के नोटिफिकेशन को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया और ख़ुद इजलास बुला के उसमें बड़े फ़ैसले ले लिए हैं, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि जो अहम पेशरफ सामने आई है सिंध हाई कोर्ट में, और फिर बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से भी पेशरफ सामने आई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सिंध हाई कोर्ट में ग्रेड 5 का मुलाजिम था और उसको ग्रेड 19 में तरक्की दे दी गई। ये केस है सिंध हुकूमत का और सिंध सरकार का। ग्रेड 5 के मुलाजिम को ग्रेड जो है वो तरक्की दे दी गई ग्रेड 19 में, और उस पर जो तकर्री की गई ग्रेड 19 में तकर्री की गई उस पर इंक्वायरी का हुक्म दिया सिंध हाई कोर्ट ने। सिंध हाई कोर्ट ने ग्रेड 5 के मुलाजिम की ग्रेड 19 में तकर्री की इंक्वायरी का हुक्म दे दिया। ग्रेड 5 के वाटर बोर्ड के मुलाजिम की बल्दियात में 19 ग्रेड पर तैनाती के केस की समाअत सिंध हाई कोर्ट में हुई। अदालत ने इस्तफसार किया कि वाटर बोर्ड में ग्रेड 5 का मुलाजिम बल्दियात में ग्रेड 19 का अफसर कैसे तैनात हुआ। अदालत ने हुक्म दिया कि एडिशनल सेक्रेटरी बल्दियात तहकीकात करके रिपोर्ट पेश करें। अदालत ने डेपुटेशन ऑफिसर लतीफ़ खान की ग्रेड 19 में तकर्री की इंक्वायरी का हुक्म देते हुए चीफ सेक्रेटरी बल्दियात, MD वाटर बोर्ड और दीगर को भी नोटिस जारी कर दिया। अंदाज़ा लगाएं कि इतनी अंधेर नगरी है सिंध में कि एक इदारे में वो ग्रेड 5 का मुलाजिम था, डेपुटेशन पर उसको दूसरे इदारे में ले गए, वहाँ उसको ग्रेड 5 वाले को ग्रेड 19 में तैनात कर दिया। जो मामला बिल आखिर आया सिंध हाई कोर्ट में, सिंध हाई कोर्ट ने उसके ऊपर इंक्वायरी का हुक्म दे दिया और 22 मई के लिए जो सेक्रेटरी बल्दियात हैं उनको ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया कि ये रिपोर्ट भी लेके आएँ और ज़रा ज़ाती हैसियत में भी आएँ ताकि हम आपसे फिर पूछगछ कर सकें। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से पंजाब और इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात हैं। आपको याद होगा ये फ़ैसला दिया था 31 दिसंबर 2022 को, और ये फ़ैसला दिया गया था उस वक्त के जो जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब थे। उन्होंने कहा था कि हर सूरत आप करवाएं, बल्दियाती इंतखाबात करवाएं, और वो बल्दियाती इंतखाबात नहीं हुए थे। फिर चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक की अदालत में केस चला गया और ये 31 दिसंबर में जब 2022 ख़त्म हुआ और 2023 का पूरा साल गुजर गया। उन्होंने कोई 4 महीने मांगे थे कि 2 महीने मांगे थे कि जी हम इलेक्शन करवा देंगे, साल वो गुजर गया, 5 महीने ये गुजर गए और इंतखाबात ना हुए। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब ने कहा था कि इंतखाबात करवाएं, लेकिन 1.5 साल से इंतखाबात ना हुए। वो स्टे हुआ, उसके बाद भी जो इंटर कोर्ट अपील थी दोबारा समाअत ना हुई। अब पंजाब और इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन ने दोबारा ख़त लिखने का फ़ैसला किया है। इलेक्शन कमीशन अब पंजाब में क्यों बल्दियाती इंतखाबात परवेज़ इलाही के दौर में भी और इस वजह से नहीं हो रहे थे कि बाद में निगरान हुकूमत 1 साल तक रही, निगरान हुकूमत के पास असम्बली नहीं थी। परवेज़ इलाही एक कानून बना गए जो बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से कि EVM के ज़रिए होंगे। इलेक्शन कमीशन नहीं चाहता कि EVM के ज़रिए बल्दियाती इंतखाबात हों, वो चाहते थे कि वैसी मैनुअल हों और ताकि वो फॉर्म 45, 7 मैनेजमेंट फ़लाँ वो हो सके। तो फिर निगरान हुकूमत आ गई। निगरान हुकूमत उस एक्ट को ख़त्म नहीं कर सकती थी। मुस्लिम लीग नून की मरीम नवाज़ की, अब वो एक्ट को तब्दील करेंगे, पहले ख़त लिखा जाएगा, फिर वो वक्त लेंगे, एक्ट को तब्दील करेंगे और फिर उसके बाद बल्दियाती इंतखाबात होंगे। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात से मुतल्लिक़ दोबारा ख़त लिखने का फ़ैसला किया। ख़त में मकामी हुकूमतों के एक्ट में EVM और आई वोटिंग से मुतल्लिक़ तरमीम ख़त्म करने के लिए दोबारा कहा जाएगा। वो जो बात मैं कह रहा हूँ वही उस अलामिया में है। इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात से मुतल्लिक़ सेक्रेटरी दाखिला को ख़त लिखा जाएगा। इलेक्शन कमीशन मुहर्रम उल हराम के फ़ौरी बाद पंजाब और इस्लामाबाद में बल्दियाती हुकूमतों का क़याम चाहता है। अब आप देखें, इलेक्शन कमीशन का काम है जो कानून बन गया उसके मुताबिक अपनी तैयारियां करे। वो कह रहा है कि जी ये जो पार्लियामेंट ने या असम्बली ने तरमीम की हैं
پنجاب کے بلدیاتی انتخابات میں آپ اس میں ترمیم کریں، ای وی ایم کو ختم کریں، جو آئی ووٹنگ ہے اس کو آپ ختم کریں، اور آپ ہر صورت وہاں پہ وہی جو پرانا نظام ہے وہ لے کے ہیں، تب جا کے انتخابات ہو سکیں گے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کہہ رہا ہے۔ یہ ہمارے ملک کا نظام ہے اور اس طریقے سے چیزوں کو چلایا جا رہا ہے۔ دوسری طرف وزیر اعلیٰ نے ایک سمری بھیجی تھی گورنر کو کہ آپ اسمبلی کا اجلاس بلائیں، اور گورنر نے وہ سمری مسترد کر دی تھی، جس کے بعد اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی نے اجلاس بلا لیا۔ اب جانتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو پی ٹی آئی کی حکومت ہے وہ بھی الیکشن کمیشن کے آگے بضد ہو گئے تھے، جس کی وجہ سے آج تک انتخابات سینٹ کے نہیں ہو سکے، چونکہ پاکستان تحریک انصاف 2 سیٹوں سے محروم ہو جاتی اگر مخصوص نشستوں والے پی ٹی آئی کے جو مخصوص نشستوں والے ہیں وہ جو حکومتی اتحاد کو ملی تھی، اور اگر وہ حلف اٹھا لیتے اور وہ سینٹ کے انتخابات میں حصہ لیتے تو وہ 1-2 سیٹیں پاکستان تحریک انصاف سے سینٹ کی چھین لیتے۔ اس وجہ سے پاکستان تحریک انصاف ڈٹ گئی کہ جی ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ہمیں جب تک انصاف نہیں ملتا ہم بھی ان کو حلف نہیں اٹھانے دیں گے۔ اس پر پھر سپریم کورٹ نے مخصوص نشستوں کی حد تک الیکشن کمیشن کا بھی اور پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ معطل کر دیا۔ اب مسئلہ یہ تھا کہ اسمبلی کا اجلاس ہوتا تو حلف لیا جاتا، اسمبلی کا اجلاس نہیں بلایا جا رہا تھا۔ پہلے گورنر نے ایک اجلاس بلایا تھا جو فضل الرحمان کے سمدھی تھے، تو اس پر پشاور ہائی کورٹ نے کہا کہ گورنر کے پاس آج خود کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ اسمبلی کا اجلاس بلائے، آج خود اسپیکر بلا سکتا ہے، گورنر بلائے گا وزیر اعلیٰ کی سمری پر۔ تو پاکستان تحریک انصاف اب تک تو اسمبلی کا اجلاس نہیں بلا رہی تھی اور کابینہ کے ذریعے اپنا جو بجٹ ہے وہ منظور کر رہی تھی ماہانہ۔ تو اس کے اوپر ابھی سپریم کورٹ میں قاضی فاضل صاحب نے رپورٹ بھی مانگی ہے کہ کابینہ کیسے بجٹ منظور کر سکتی ہے۔ تو اب بجٹ کی منظوری، پچھلے بجٹ کی منظوری بھی لینی تھی اور ریٹروسپیکٹیولی اور جو آگے بجٹ ہے اس کی بھی منظوری لینی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کو اب مخصوص نشستوں والا معاملہ تو ختم ہو گیا، اس وجہ سے انہوں نے اجلاس بلانے کا آج کا ان کا فیصلہ تھا وہ گورنر نے سمری مسترد کر دی، تو اسپیکر نے اجلاس بلا لیا۔ اسپیکر صوبائی اسمبلی بابر سلیم سواتی نے ارکان کی جانب سے جمع کرائی جانے والی ریکوزیشن پر اجلاس طلب کیا۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے اجلاس بلانے کی سمری پر دستخط نہیں کیے تھے۔ 38 ارکان اسمبلی نے اسمبلی اجلاس بلانے کے لیے ریکوزیشن سیکرٹری اسمبلی کے پاس جمع کروائی تھی۔ ریکوزیشن پر 38 ارکان اسمبلی کے دستخط موجود تھے۔ قانون کے مطابق اسمبلی اجلاس بلانے کی ریکوزیشن پر 38 ارکان اسمبلی کے دستخط ہوں تو پھر اس کے بعد اسپیکر کے پاس اختیار آ جاتا ہے کہ وہ خود اجلاس بلا لیتا ہے۔ ریکوزیشن جمع ہونے کے بعد اسپیکر نے اجلاس بلایا، اور اس اجلاس میں پھر جو اس کا مقصد کیا تھا، اس اجلاس کا مقصد تھا کہ جی بجٹ کا پاکستان تحریک انصاف جو بجٹ پیش کرنا چاہتی تھی اس کی منظوری تھی، اور سب سے اہم جو ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے وہ ہے کل ہم نے دیکھا 9 مئی کے حوالے سے پنجاب اسمبلی میں جو ایک اہم پیش رفت سامنے آئی، اور پنجاب اسمبلی کے اندر 9 مئی کے خلاف 9 مئی کے واقعات پر مذمتی قرارداد منظور کی گئی۔ آج خیبر پختونخوا اسمبلی نے 9 مئی سے متعلق معاملات کی جوڈیشل انکوائری کی قرارداد منظور کر لی کہ ان تمام جو واقعات ہوئے ہیں 9 مئی میں پورے پاکستان میں 9 مئی سے متعلق آپ ان کی سی سی ٹی وی فوٹیج لے کے آئیں اور سی سی ٹی وی فوٹیج لائیں، اور اس کے مطابق آپ ان تمام کے تمام جو معاملات ہیں ان کو ڈیل کریں اور انکوائری کریں۔ جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے، لیکن وہ بیانات بھی سب کے ریکارڈ کیے جائیں، سی سی ٹی وی فوٹیج بھی ہونی چاہیے، اور اس کے بعد یہ ساری چیزیں سامنے آئیں۔ تو اب پاکستان تحریک انصاف نے اپنے بجٹ کے بھی معاملات کو بہتر کر لیا ہے، انہوں نے بجٹ بھی منظور کر لیا، پچھلے بھی جو لیکیونات سے قانونی وہ بھی مکمل کر لیے، اور ساتھ پاکستان تحریک انصاف نے جو 9 مئی سے متعلق قرارداد ہے جوڈیشل انکوائری کی وہ بھی منظور کر لی ہے۔ یہ آج ایک بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے۔ دوسری جانب جسٹس منصور علی شاہ صاحب اور بینچ کی جانب سے جو پاکستان تحریک انصاف کی مخصوص نشستوں سے متعلق بڑا ایک فیصلہ سامنے آیا ہے، اس میں اسپیکر چونکہ اپوزیشن لیڈر نے جو پاکستان تحریک انصاف کے اپوزیشن لیڈر ہیں، اسپیکر نے اپوزیشن رکن رانا آفتاب کا مخصوص نشستوں پر پوائنٹ آف آرڈر درست قرار دے دیا۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے کا حوالہ دیتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے جو رکن صوبائی اسمبلی تھے انہوں نے پوائنٹ آف آرڈر پیش کیا کہ جناب اس اسمبلی میں وہ مخصوص نشستوں والے بیٹھے ہیں 27 ممبران جو پاکستان تحریک انصاف جن کی حقدار تھی، جو مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کی تھیں لیکن پاکستان تحریک انصاف کے سے چھین کر وہ دے دی گئی تھیں نون لیگ کو اور باقی لوگوں کو۔ تو جی مہربانی کر کے آپ اس میں نون لیگ کی کتنی تھی یہ بھی میں آپ کو فگر بھی بتا دیتا ہوں۔
पंजाब असम्बली में 23 मुस्लिम लीग नून के पास थे, जो PTI की थी वो 23 नून लीग के पास, 2 PP के पास, 1 काफ लीग के पास और 1 थी IPP के पास। तो ये जो 27 थे उन्होंने पॉइंट ऑफ ऑर्डर पेश किया स्पीकर के सामने कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया है, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद ये असम्बली में नहीं बैठ सकते, जिस ऑर्डर की बुनियाद पर। अब इलेक्शन कमीशन तो अभी तक चूँ चराग कर रहा है, इलेक्शन कमीशन तो इस मामले के ऊपर खामोश था, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर ये फैसला सामने रख दिया कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला। अब सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद इनका बैठना भी असम्बली में ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तौहीन है, जिसको दुरुस्त करार देते हुए और तस्लीम करते हुए स्पीकर ने अरकान की मुअत्तली का हुक्म आज से अमल दरामद करने का हुक्म दे दिया। और 27 के जो 27 थे हुकूमती इत्तेहाद के मुअत्तल होने वाले अरकान की कम अज़ कम तादाद 27 है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के अरकान ने डेस्क बजाकर रूलिंग का खैर मकदम किया और पंजाब असम्बली का इजलास 2 घंटे की ताख़ीर से शुरू हुआ और स्पीकर ने अपोजिशन रुकन राना आफ्ताब का मखसूस नशिस्तों पर पॉइंट ऑफ ऑर्डर दुरुस्त करार देते हुए पंजाब असम्बली ने ऐवान में जो ऐवान स्पीकर पंजाब असम्बली ने ऐवान में सुप्रीम कोर्ट का फैसला पढ़ के सुनाया और पंजाब में हुकूमती इत्तेहाद को मिलने वाली ख़वातीन और अक़लियतों की 27 मखसूस नशिस्तें मुअत्तल कर दी गई हैं। तो ये शुरुआत यहाँ से हो गई हैं। कौमी असम्बली की हैं वो भी फारिग हो जाएंगी। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में वैसे नहीं हलफ उठाने दिया गया, तो वो वैसे ही उनका वो मेंबरान नहीं है। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो तकरीबन 77 के करीब सीटें हैं वो तमाम की तमाम मुअत्तल हो जाएंगी हुकूमती इत्तेहाद की, और उसके बाद फिर ना कोई आइनी तरमीम, ना कोई एक्सटेंशन, ना कोई ऐसा मामला, और ना ये रोल ही ख़त्म हो गया। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।